बल्कि हुक्म चलाई जा रही थी। तुम कौन हो और किस फैमिली से ताल्लुक़ रखती हो, मुझे इससे कोई लेना देना नहीं। पराए मामलों में फंसने के लिए मेरे पास फ़िज़ूल वक्त नहीं। मुजरिमों की तरह धड़ल्ले से मेरी गाड़ी में घुसकर मुझ पे ही हुक्म चला रही हो। इस गलती पर अब तक तुम्हारी सांसें चल रही हैं, इसे मेरी कर्टिसी ही समझो। इस कदर स्पॉट अंदाज में बोला जैसे इस लड़की के 7 नस्लों पर एहसान अजीम कर दिया हो। व्हाट? तुम्हें क्या लगता है मैं क्रिमिनल हूँ, किसी का कत्ल या चोरी करके भागी हूँ? पहली बार जीन्स की बजाय ये मनहूस 50 किलो का इतना भारी भरकम लहंगा पहनना पड़ा है, मगर तुम क्या समझोगे मेरी हालत? ओ मिस ड्रामा क्वीन, तुम्हारी ये बेकार की ड्रामेबाजी मेरे सामने नहीं चलेगी। जस्ट लीव माई कार राइट नाउ। वो खुरदरे अंदाज में गोया हुआ। तुम गाड़ी बढ़ाते हो या मैं गन निकालूं? उसने धमकी आमेज अंदाज में कहा, लेकिन आवाज़ में लर्जिश वाज़े थी। समसाम जुरैस गर्देजी ने खून आशाम नज़रों से पीछे पलट कर देखा। वेरी बैड जॉक। लगता है तुम आसानी से नहीं मानोगी, तुम्हें खुद उठाकर बाहर फेंकना पड़ेगा। वो जहरीले लहजे में बोला। जैसी उसकी नज़र उस लड़की के चेहरे पे पड़ी, उसके चेहरे पे खौफजदा तासुरात उभरे हुए थे। वो गाड़ी वापस मुड़कर उनकी तरफ ही आ रही थी और उस लड़की का चेहरा सफ़ेद पड़ रहा था डर की वजह से। उसे कुछ समझ नहीं आ रही थी, वो उसे फंसाने के लिए ऐसी एक्टिंग कर रही है या वाकई वो किसी मुश्किल में थी। वो जितना मर्जी खुद बाहर से स्टोन मैन बना लेता, मगर वजूद में धड़कता दिल अभी भी मोम की तरह था, जिसमें आज भी रूह की मोहब्बत दिल बनकर धड़कती थी। प्लीज़ अंडरस्टैंड, आई नीड योर हेल्प। वो इल्तिजाइयापन से गोया हुई और सर फिर से नीचे झुका लिया ताकि किसी की नज़रों में ना आ सके। समसाम ने लब भींच कर न चाहते हुए भी गाड़ी आगे बढ़ा दी। शायद उसकी गुलेरुख ने उसे उसकी मदद करने के लिए कहा था। उसने आज फिर दिमाग की बजाय दिल की सुनी, क्योंकि रुख ही थी जो सबकी मदद करती थी। ऐसा करके उसे लगा जैसे रुख ने उससे सब करवाया हो। अच्छा खासा बैठे बैठे गुम हो जाता हूँ मैं, अक्सर मैं नहीं रहता, तुम हो जाता हूँ। गाड़ी रास्ते पर गामजन थी। समसाम ने बैकव्यू मिरर से पीछे देखा। अब उस लड़की के चेहरे के तासुरात नॉर्मल थे, मगर समसाम के चेहरे पे तनाव बढ़ गया था। गाड़ी फुल स्पीड से चलती हुई काफ़ी दूर निकल आई थी। महमल शेख ने गहरी सांस लेते हुए पुश सीट से टिका दी। वो काफ़ी निढाल सी लग रही थी, जैसे बहुत बड़े मुहाज से लड़कर वापस आई हो। समसाम जुरैस गर्देजी इस पीछे बैठी हुई लड़की को जांचती नज़रों से देख रहा था। तुम जानती हो मैंने तुम्हारी मदद की, बिलाशुबा तुम्हारे ताल्लुक मेरे किसी खतरनाक दुश्मन से भी हो सकता है। अब मुझे सच सच बताओ, तुम कौन हो? अगर मुझे तुम्हारी बात में ज़रा सा भी झूठ की मिलावट लगी तो गाड़ी रोककर यहीं वीराने में छोड़ जाऊंगा, जंगली जानवरों की खुराक बनने के लिए। और इस बार पिन से दरवाज़ा खोलकर अंदर भी बैठने नहीं दूंगा। वो बारोब आवाज़ में बोला। वो बारोब आवाज़ में मिस्टर बर्फीले लहजे में बोला। ओ मिस्टर जल्लाद, आप ऐसा कैसे कह सकते हैं मुझे? इस वक्त मैं मुश्किल में हूँ और आपको मैं किसी खतरनाक दुश्मन की साथी लग रही हूँ जो आपको लूटने या मारने बैठी है। हद है वैसे। मेरा ताल्लुक किसी खतरनाक गैंग से नहीं, ना तो मैं मुजरिम हूँ और ना कोई जुर्म करके भागी हूँ। एक इंतहाई फजूल शख्स, वो मुच्छड़ रास्कल, ज़बरदस्ती मेरे साथ शादी कर रहा था, मेरी मर्ज़ी के ख़िलाफ़। उसी से बचकर भागी हूँ। अगर आपको लगता है ऐसा करके मैंने कोई जुर्म किया है तो किया है, लेकिन मुझे सज़ा देने का हक तो आपको बिल्कुल भी नहीं। वो तड़क कर बोली। अंदाज में बला का एतमाद था, जो साफ जाहिर कर रहा था कि वो डरने वालों में से नहीं। लेकिन वो रुख तो कभी नहीं हो सकती, ये बात तो साबित हो चुकी थी। वो लड़की उसे बहुत पुरअसरार सी लग रही थी। मेरे ख्याल में तुमने इन जंगली जानवरों की खुराक बनने का फैसला कर लिया है, वो स्पॉट अंदाज में बोला। इन जंगली जानवरों से ज़्यादा बेरहम तो आप इस वक्त लग रहे हैं। फिलहाल निकालिए गाड़ी यहाँ से, लगता है इस शहर के सभी लोग पागल हैं, कहाँ फंस गई मैं? वो भुन्ना कर बोली। आखिरी बार कह रहा हूँ, सच बताओ वरना यहीं उतार दूंगा। वो बेलचक अंदाज में बोला। अगर मेरे पास इस सच के अलावा कोई और सच होता तो ज़रूर बताती। मेरा यकीन करें, यही सच है। उस शख्स ने मुझे अगवा किया और उस हबसज़दा बेसमेंट में बंद रखा। आप समझ क्यों नहीं रहे हैं? ऊपर से मेरे डैड को पता नहीं क्या कहाँ छुपा रखा है। वो दिल में यही सोच रहा था, कहीं इस लड़की की मदद करके उसने कोई ख़तरा तो मोल नहीं लिया। गाड़ी सड़क पर रवां दवां थी, मगर वो अभी भी गर्दन तिरछी किए उस लड़की का जायज़ा ले रहा था। प्लीज़ सामने देखकर गाड़ी चलाइए, वो दांत कचकचा कर बोली। मशवरे का शुक्रिया, पहली बार गाड़ी नहीं चला रहा। वो सर झटक कर जहर खुंद लहजे में बोला। वो विंडो से बाहर तेज़ी से गुजरते नज़ारों को देखने लगी। वो बहुत मुश्किल में फंस गई थी यहाँ आकर। यहाँ आने का फ़ैसला उसका इंतहाई गलत साबित हुआ था।
فلپ اور اینجل سے بھی رابطہ کرنا پڑے گا، وہ دل میں سوچ رہی تھی۔ اس کمینے نے میری ڈاکیومنٹس بھی اپنے پاس رکھ لیے ہیں، اگر پولیس کے ہاتھوں پکڑی گئی تو میرے پاس تو یہاں کی نیشنلٹی ہے نہ پاسپورٹ، کوئی ثبوت نہیں، کیا کروں میں؟ کہاں پھنسا دیا اس مچھڑ نے؟ وہ زیر لب دھیرے سے بڑبڑائی۔ اتنے بزنس مین تو بزنس میٹنگ میں بھی نہیں جاتے جتنے میری شادی میں شرکت کرنے آئے تھے۔ ملک عاشر نے سارے شہر کی بڑی بڑی ہستیوں کو اپنی شادی میں مدعو کیا تھا، کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ آخر کو ملک عاشر شادی کر رہا تھا۔ وہ مشروب کا گھونٹ بھرتے ہوئے بولا۔ دوراب نے بھی سر اسبات میں سر ہلا کر اس کی تقلید کی، جیسے وہ بھی اس کے غم میں برابر کا شریک تھا۔ یار ملک، اب جانے بھی دے اسے، تجھے لڑکیوں کی کمی تھوڑی نہ ہے۔ تیرے جیسا اونچا لمبا گبرو جوان جس لڑکی پہ ہاتھ رکھ دے وہ تیری ہو جائے، پھر اس کے لیے اتنا دکھی کیوں ہو رہا ہے؟ وہ جانے دے یار، ملک عاشر کا دماغ ہے جہاں ہر کسی کی گنجائش نہیں۔ اس نے میرے دماغ کی شریانیں ہلا کر رکھ دیں۔ ابھی تو اس سے سود سمیت سب بدلہ لینے کا وقت آیا تھا اور چڑیا اڑ گئی، اور اب تو ضد بن گئی ہے وہ میری۔ ملک عاشر کو بس وہی چاہیے۔ تو فکر نہ کر، جائے گی کہاں؟ دوراب نے صوفے کی پشت سے ٹیک لگائے تسلی آمیز انداز میں کہا۔ بھیجا ہے اپنے بندوں کو اسے ڈھونڈنے۔ اس شہر میں ملک عاشر سے کوئی طاقتور بندہ نہیں، کس کی مجال ہے جو اسے پناہ دے؟ جہاں بھی چلی جائے اسے آنا تو میرے پاس ہی ہوگا۔ ایک دن پھر اسے بتا دوں گا ملک عاشر کو چکمہ دے کر فرار ہونے کا انجام۔ وہ ٹھوس لہجے میں گویا ہوا۔ دوراب کو اس سے خطرے کی بو آ رہی تھی، تبھی اس کے شانے پہ ہاتھ رکھ کر نرمی سے بولا، ملک، اب وہ لڑکی اتنی خاص بھی نہیں تھی جو میرا یار اس پہ اپنا دل ہار دے۔ چھوڑ نہ یار، بھول جا اسے۔ میں تو کہتا ہوں جانے دے اسے اور اپنے بزنس پہ دھیان دے، دوراب نے رسانیت سے سمجھایا۔ ملک عاشر نے سر نفی میں ہلایا، پھر ایک گھونٹ بھرا، پھر اچانک شیشے کے گلاس پہ اس کے ہاتھ کی گرفت سخت ہو گئی۔ شیشے کا گلاس اس کے ہاتھ میں چھناکے کی آواز سے چکنا چور ہو گیا۔ دوراب نے اس کے ہاتھ میں بچے کانچ کے ٹکڑے ایک طرف رکھے، پھر پاکٹ سے رومال نکال کر اس کے خون سے رشتے زخموں پہ رکھ دیا تاکہ خون بہنا بند ہو جائے۔ سنبھالو خود کو، کیا پاگل پن ہے یہ؟ وہ بھی ایک لڑکی کے لیے؟ وہ تم ہی تھے نا جو کہتے تھے کہ ملک عاشر زندگی میں لڑکی کو کوئی اہمیت نہیں دیتا؟ دوراب نے سرزنش کی۔ ملک عاشر نے افسوس سے سر ہلایا، انداز کھویا ہوا تھا۔ ملک عاشر سب بھول سکتا ہے، اپنی بے عزتی نہیں۔ سبق تو میں اسے سکھا کر رہوں گا، وہ بھی ایسا کہ ساری زندگی یاد رکھے گی۔ ملک عاشر کا جنون اس کی آنکھوں سے عیاں تھا۔ دوراب اسے دیکھ کر رہ گیا۔ عالم گردیزی نے کمرے میں مدھم سے اندھیرے میں بیٹھی ہما کو دیکھا، جو ہاتھ میں چائے کا کپ پکڑے کسی گہری سوچ میں ڈوبی ہوئی تھی۔ چائے شاید ہاتھ میں پکڑے ہوئے ٹھنڈی ہو چکی تھی۔ عالم گردیزی چلتے ہوئے اس کے قریب آ رکے اور اس کے ہاتھ سے چائے کا کپ لے کر سائڈ ٹیبل پر رکھ دیا۔ وہ اس قدر ڈوبی ہوئی تھی کہ اسے احساس ہی نہیں ہوا سب کا۔ کیا ہوا؟ اداس کیوں ہو؟ انہوں نے نرمی سے ہما کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیے ملائمت سے پوچھا۔ نہیں، اداس تو نہیں میں، انہوں نے زبردستی ہونٹوں پہ مسکراہٹ لانے کی کوشش کی۔ سب کچھ بہت اچھا تھا، انفیکٹ میری سب دوستیں کہہ رہی تھیں آج کی پارٹی بہت اچھی تھی۔ انہیں لگ رہا تھا جیسے ہم پہلی ویڈنگ اینیورسری سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ سارے ارینجمنٹس بہت اچھے تھے۔ وہ مسکرانے کی کوشش کر رہی تھی۔ عالم گردیزی نے ہما کا دوسرا ہاتھ بھی اپنے ہاتھ میں لیا۔ تمہارے الفاظ تمہارے جذبات اور چہرے کے عکاس نہیں، تمہارے چہرے پہ وہ آسودگی نہیں۔ مجھے لگتا ہے میرا کیا گیا سارا پلان بیکار گیا۔ ہما نے بس ایک نظر عالم گردیزی کو دیکھا، پھر بے بسی سے نظریں پھیر لیں۔ کیا اتنا سب کچھ کرنے کے باوجود بھی میں تمہیں وہ خوشی نہیں دے سکا جو تم چاہتی تھی؟ نہیں عالم گردیزی، آپ نے مجھے وہ نہیں دیا جو میں آج کے دن چاہتی تھی۔ کاش آپ سمجھ پاتے ایک ماں کس قدر بے چین ہے اپنے بیٹے کے لیے۔ وہ سمسام کی یاد آتے ہی جیسے تڑپ اٹھی تھی۔ وہ اس لیے اس پارٹی میں نہیں آیا کیونکہ آپ نے اسے انوائٹ نہیں کیا۔ ایسی کیا بات ہوئی آپ دونوں کے درمیان؟ آپ نے ابھی تک مجھے اس سے انجان رکھ کر بہت بڑا دکھ دیا ہے، جس کی بھرپائی آپ کی چھوٹی موٹی پارٹی دینے کی کاوشوں سے بالکل بھی نہیں ہونے والی۔ عالم گردیزی خاموشی سے اسے دیکھنے لگے، جبکہ وہ تاریکی کی طرف دیکھ رہی تھی۔ ہما، تمہیں ابھی تک اس بات کی سمجھ نہیں آئی جس سے تم اتنا ایکسپیکٹ کرتی ہو، اسے رشتوں کی قدر معلوم نہیں۔ میں سمجھتا ہوں تم ایک ماں کا دل رکھتی ہو، اسے مس کرتی ہوگی، مگر شاید اسے تمہاری پرواہ نہیں، ورنہ وہ ہر سال تمہیں وش کرتا تھا۔ اب اتنی بھی کوئی ناگہانی آفت نہیں ٹوٹی اس پہ کہ وہ سب بھلا دے؟
وہ سرد لہجے میں بولے۔ فکر ہے اسے میری، بیٹا ہے وہ میرا، خون ہے ہمارا، اسے رشتے کی قدر ہے۔ آپ نے اسے اگنور کیا ہے، اس نے ہمیں نہیں۔ اس نے مجھے فون پہ سب سے پہلے وش کر دیا تھا۔